600 करोड़ परों वाला एक हैबतनाक फरिश्ता 1.25 लाख पैगंबरों तक पैगाम पहुंचाकर मुअल्लम और मददगार बनने वाला फरिश्ता जिब्राईल। इसकी तारीफ़ क्या है? मिराज की रात सिदरतुल मुंतहा पर जाकर क्यों रुक गए हम इस वीडियो में फरिश्ता जिब्राईल के वो हक़ाइक़ बयान करेंगे जो आपने पहले कभी नहीं सुने। बहसीत मुसलमान, फरिश्तों पर ईमान रखना हम सब का अक़ीदा है। हर मुसलमान इकरार करता है क्योंकि ईमान लाया है अल्लाह पर, इसके फ़रिश्तों पर और इसकी किताबों पर और इसके रसूलों पर, क़यामत के दिन मरने पे और इसके बाद ज़िंदा होने पे। इस्लाम में फ़रिश्ते आसमानों पर रहने वाली बरगज़ीदा बबरकत ऐसी महलूक हैं जो हताश से पाक और मासूम है। इनकी पैदाइश इंसानों से पहले हुई है। अल्लाह ने इनकी तहलीक नूर से की है। वो अल्लाह की हम्दो सना बयान करते हैं और इसकी तरफ से आयद अपनी ज़िम्मेदारियों पर मामूर हैं। अल्लाह ताला का पैगाम इंसानों तक पहुँचाना इन्हीं फ़रिश्तों के ज़िम्मे है। इन फ़रिश्तों में 4 मशहूर फ़रिश्ते हैं जिनके नाम हैं जिब्राईल, इसराफील, मीकाईल, इज़राईल। इन तमाम फ़रिश्तों में जिब्राईल अलैहिस्सलाम इन सब के सरदार हैं। रवायतों के मुताबिक फ़रिश्तों के 12 कबाइल हैं। हर कबीले में फ़रिश्तों की तादाद ज़मीन के ज़र्रात के बराबर है। अर्श इलाही के 6 लाख पर्दे हैं जिनके इर्द गिर्द फ़रिश्ते हर वक्त घूमते रहते हैं। हर पर्दे के इर्द गिर्द इस कदर फ़रिश्ते हैं जितने दरिया में कतरे हैं, लेकिन इनकी तादाद का सही इल्म अल्लाह को ही है। जिब्राईल अलैहिस्सलाम अल्लाह के दरबार में सबसे ज़्यादा कुर्ब हासिल है। जिब्राईल के मानी है अल्लाह का बंदा मीकाईल। मीकाईल के मानी है उबैदुल्लाह। इसराफील के मानी है अब्दुर्रहमान। दरअसल हर वो लफ्ज़ जिसके साथ ईल मुंसलिक है वो अल्लाह की इबादत करने वाला है। कुरान पाक में 3 जगह जिब्राईल का नाम आया है। इनको रूहुल कद्दूस और रूहुल अमीन भी कहते हैं। जिब्राईल अलैहिस्सलाम आलम वजूद में आए तो फ़ौरन सजदे में गिर गए और ये सजदा तकरीबन 30 सालों में ख़त्म हुआ। जिब्राईल ने जब सजदे से सर उठाया तो अल्लाह ताला का इरशाद हुआ, हमने तुम्हें नूर के हाथ से पैदा किया और तमाम ख्वाहिशात और तलाश माश से दूर रखा। तुम्हें कोई बहकाने वाला और राह रास्त से हटाने वाला नहीं होगा। जिब्राईल अलैहिस्सलाम की बेबाकी का इंतज़ाम कुछ इस तरह किया गया कि जन्नत में एक नहर पैदा हुई जिसमें जिब्राईल अलैहिस्सलाम गोता लगाते और बाहर आकर अपने परों को झाड़ते। गोता लगाने के बाद जितने कतरे इनके परों से गिरते इतने फरिश्ते पैदा होते। हालांकि जिब्राईल अलैहिस्सलाम के 600 पर हैं। अगर एक पर फैला दें तो आसमान के किनारे छुप जाएं। जब अल्लाह ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को पैदा करना था तो हज़रत जिब्राईल को कहा कि ज़मीन पर जाओ और मिट्टी लेकर आओ ताकि इन्हें मिट्टी से तहलीक किया जाए। जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तहलीक हुई तो अल्लाह ताला ने फ़रिश्तों को इन्हें सजदा करने का हुक्म दिया। इस वक्त सबसे पहले सजदा करने वाले हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम थे। इनके बाद हज़रत मीकाईल, फिर हज़रत इसराफील और फिर हज़रत इज़राईल ने सजदा किया। लिहाजा सबसे पहले सजदा करने पर हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम को आला मकाम मिला। हज़रत जिब्राईल को पैगंबरों पर वही देकर नाज़िल किया गया और आजमाइश में इनकी मदद करने पर मामूर किया गया। हज़रत जिब्राईल हज़रत आदम पर 12 मरतबा नाज़िल हुए। हज़रत अदरीस पर 4 मरतबा नाज़िल हुए। हज़रत इब्राहीम पर 42 मरतबा, मूसा अलैहिस्सलाम पर 400 मरतबा नाजिल हुए और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पर 13 मरतबा, हज़रत मोहम्मद पर 24 मरतबा नाजिल हुए। तमाम अंबिया कराम की सीरत पर हज़रत जिब्राईल का अहम किरदार रहा है। जब हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने तूफ़ान से पहले कश्ती बनाने का इरादा फरमाया तो वो हज़रत जिब्राईल थे जिन्होंने आपकी मदद फरमाई। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को नमरूद की आग से बचाया। जब नमरूद ने आग को आग में डाला तो हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने आग को गुलजार बना दिया। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को इनके भाइयों ने कुएं में डाला तो हज़रत जिब्राईल तेज़ी से कुएं में गए तो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को अपने परों से बचा लिया और इनको तसल्ली और हौसला दिया। जब जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने हज़रत लूत के घर मेहमान बनकर ठहरे, इन लोगों ने इनके घर का घेराव किया तो हज़रत जिब्राईल ने इन लोगों के मुंह पर अपना पर मारा तो वो सारे के सारे अंधे हो गए। इसके बाद कौम लूत के इलाके को अपने परों में उठा लिया जो 5 शहरों पर मुहित था
اور ان کو زمین پر پٹخ دیا۔ جب حضرت زکریا علیہ السلام نے اللہ سے اولاد کے لیے دعا کی تو حضرت جبرائیل علیہ السلام آپ کے پاس ایک خوبصورت نوجوان کی شکل میں آپ کے پاس آئے اور آپ کو خوشخبری دی۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش میں حضرت جبرائیل علیہ السلام کے کلمہ کن کی وجہ سے ہوئی۔ مختصر یہ کہ انبیاء کرام کے جتنے بھی واقعات ہیں ان میں حضرت جبرائیل علیہ السلام کا بھی کردار ہے۔ گویا آپ نے دنیا کی تاریخ کو بدل ڈالا۔ تمام انبیاء کے پاس حضرت جبرائیل انسانی شکل میں آتے رہے ہیں، لیکن آخری نبی حضرت محمد نے آپ کو اپنی اصلی شکل و صورت میں بھی دیکھا ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور حضرت جبرائیل علیہ السلام کی ملاقات کا پہلا واقعہ نہایت ہی دلچسپ ہے۔ حضور کو تنہائی پسند تھی اور آپ غار حرا میں جا کر عبادت کیا کرتے تھے۔ لہٰذا ایک دن آپ غار حرا میں عبادت میں مشغول تھے کہ آپ کے پاس ایک فرشتہ آیا ہے۔ اس نے آپ سے کہا پڑھو۔ آپ نے کہا مجھے پڑھنا نہیں آتا۔ اس فرشتے نے آپ کو دوسری دفعہ پھر کہا پڑھو۔ آپ نے کہا مجھے پڑھنا نہیں آتا۔ اس فرشتے نے آپ کو دبایا، پھر آپ کو تیسری مرتبہ کہا پڑھو۔ کہو کہ پروردگار کا نام لے کر پڑھو جس نے انسان کو پیدا کیا۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم گھر واپس آئے۔ آپ کا دل لرز رہا تھا۔ آپ نے اپنی زوجہ خدیجہ الکبریٰ سے کہا کہ مجھے کمبل اڑا دو۔ جب آپ کی گھبراہٹ تھوڑی کام ہوئی تو آپ نے حضرت خدیجہ کو سارا واقعہ بیان کیا۔ تو حضرت خدیجہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنے چچا زاد بھائی ورقہ بن نوفل کے پاس لے گئی۔ ورقہ بن نوفل ان لوگوں میں سے تھے جو موحد تھے، اہل مکہ کے شرک اور بت پرستی سے بیزار ہو کر نصرانی ہو گئے تھے اور انجیل کا عبرانی زبان میں ترجمہ کیا۔ آپ نے یہ سارا واقعہ سنا تو کہا کہ یہ تو وہی فرشتہ ہے جس سے اللہ نے حضرت موسیٰ کے پاس بھیجا تھا۔ ورقہ بن نوفل کہنے لگے کاش میں آپ کی نبوت کے زمانے میں جوان ہوتا اور میں اس وقت تک زندہ ہوتا جب آپ کو اہل مکہ سے باہر نکالیں گے۔ یہ سن کر ورقہ بن نوفل نے فرمایا کیا مکہ والے مجھے مکہ سے باہر نکال دیں گے؟ ورقہ بن نوفل نے کہا جی ہاں، جو شخص بھی آپ کی طرح نبوت لے کر آیا لوگ اس کے ساتھ دشمنی کے لیے کمر بستہ ہو گے۔ وہ فرشتہ جبرائیل علیہ السلام تھا جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حامی و مددگار بنے۔ نبی کی ہجرت ہو، جنگ بدر، معراج کا سفر ہو یا کوئی موقع ہو، حضرت جبرائیل علیہ السلام نے نبی کا ساتھ دیا۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام اکثر ایک نوجوان دہیہ بن کلبی کی شکل میں آتے اور اللہ کا پیغام سناتے۔ ایک دن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت جبرائیل علیہ السلام سے فرمایا کہ میں تمہاری اصلی حالت میں دیکھنا چاہتا ہوں تمہیں۔ تو اس نے عرض کی آپ بقیہ برکت میں فلاں طریق کو مجھ سے ملیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہاں تشریف لے گئے۔ آپ نے دیکھا کہ حضرت جبرائیل نے اپنے پروں میں سے ایک پر پھیلا دیا جس سے آسمان کا افق بھر گیا، یہاں تک کہ کائنات کی کوئی بھی چیز نظر نہ تھی آ رہی۔ ایک روایت میں آتا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت جبرائیل علیہ السلام سے پوچھا کہ آپ کی عمر کتنی ہے؟ تو آپ نے فرمایا کہ مجھے اپنی عمر تو نہیں پتہ، لیکن اتنا بتا سکتا ہوں کہ ساری کائنات کے پیدا ہونے سے پہلے اللہ تعالیٰ کے تمام حجابات میں سے چوتھے پردے میں ایک ستارہ چمکا کرتا تھا جو 70,000 بار چمکتا تھا۔ میں نے اپنی زندگی میں وہ ستارہ 72,000 مرتبہ دیکھا ہے۔ اس پر حضرت جبرائیل علیہ السلام نے کہا کہ مجھے اپنے رب کی عزت کی قسم، وہ ستارہ میں ہی ہوں۔ اس روایت کو علی بن جرحان حلبی نے اپنی کتاب سیرت حلبیہ میں بیان کیا ہے کہ لیکن اس کی کوئی سند نہیں ملتی، لہٰذا اکثر علماء سے روایت کو موضوع قرار دیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو بے مثال خصوصیات اور طاقت سے نوازا ہے، لہٰذا جب معراج کی رات نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سدرۃ المنتہا پر پہنچے تو جبرائیل علیہ السلام وہیں پر رک گئے اور کہا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے میں آگے نہیں جا سکتا، اگر میں گیا تو جل کر خاکستار ہو جاؤں گا۔ انجیل و تورات میں حضرت جبرائیل کو گبرائیل کے نام سے ذکر کیا گیا ہے۔ کتاب دانیال اور لوقا میں حضرت جبرائیل کا تفصیلی ذکر موجود ہے۔ مشہور فلسفی ابن سینا نے اپنی کتاب میں ایک مشہور بحث تحریر کی ہے اور یہ ثابت کرنے کی کوشش کی ہے کہ حضرت جبرائیل دوسرے فرشتوں کی طرح ہیں سے بہتر ہیں، بلکہ ان کو روح کے ساتھ عقل بھی دی گئی ہے جس کی کیفیت مابرہ ہے۔ جبرائیل امین کے اندر وہ صلاحیتیں ہیں جو ایک عام فرشتے میں نہیں ہوتی۔